जी तो नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त हम मंडी बहाउद्दीन झुलाना के मुकाम पे मौजूद हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मंडी बहाउद्दीन आज आप गवर्नर पंजाब जो है वो तशरीफ़ लाने वाले हैं। चंद ही मिनटों बाद जो है वो यहाँ पर तशरीफ़ लाने वाले हैं और चंद ही मिनटों में जो है वो आप लाइव स्क्रीन पर मनाज़र देखेंगे कि गवर्नर साहब जो है वो मंडी बहाउद्दीन तशरीफ़ ला चुके हैं और वो किस मकसद के लिए तशरीफ़ लाएँ वो बयान करेंगे। जी, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर पंडाल में तशरीफ ला चुके। उन्होंने कहा है कि शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए पंजाब आब पाक अथॉरिटी के तहत फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए जाएं, अस्पताल और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाएंगे। जल्द ही पंजाब के तमाम शहरियों के पास हेल्थ कार्ड होंगे। झुलाना में फिल्ट्रेशन प्लांट की तकरीब से खिताब बादजा DIG पुलिस अख्तर लाइका के बेटे की शादी की तकरीब में शिरकत भी की। अंसर जावेद की तफसीलात के मुताबिक मंडी बहाउद्दीन में गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने नवाही गांव झुलाना में साफ पानी की फराहमी के मंसूबे का इफ्तिताह करते हुए PTI के कारकुनों से खिताब करते हुए कहा कि 2013 में लाहौर के एक अस्पताल में सालाना 1 लाख बच्चों की मौत गंदा पानी की वजह से हुई थी। सरवर फाउंडेशन ने साफ पानी की फराहमी के लिए पंजाब भर में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाए हैं। पंजाब आब पाक अथॉरिटी का क़याम ब्यूरोक्रेसी की वजह से 5 दिन की बजाय 1 साल में मुमकिन हुआ है। उन्होंने कहा कि कल चक झुमरू में पहले फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह करेंगे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था कि वो पूरे पंजाब में साफ पानी के प्लांट्स लगाएंगे। पहले मरहले में 50 लाख लोगों को साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने फैसल गोंदल के डेरे पर उनका शुक्रिया अदा किया, उनके वालिद और उनके भाई का भी शुक्रिया अदा किया। अवाम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वो वक्त दूर नहीं जब पंजाब के तमाम लोगों के पास हेल्थ कार्ड होंगे। उन्होंने यकीन दिलाया कि अस्पतालों के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सास प्रोग्राम के तहत बगैर किसी सियासी तफरीक के लोगों को अरबों रुपए तकसीम किए जाएंगे। बादशाह गवर्नर पंजाब ने मुकामी मैरिज हॉल में DIG पंजाब अख्तर लाइका के बेटे की शादी की तकरीब में भी शिरकत की। दूल्हा को कीमती कालीन और ताइफ पेश किए। जी अभी हम आपको लिए चलते हैं लाइव स्क्रीन पर मनाजिर आप देख सकते हैं। गवर्नर पंजाब मंडी बहाउद्दीन की आवाम से क्या खिताब कर रहे हैं। जनाब फैसल इमरान गोंदल साहब, हाजी इम्तियाज चौधरी मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली, गुर्रेज अफजल चंद साहब MPA, तारक महमूद साहब डिप्टी कमिश्नर, अली रज़ा DPO, राजा मदर हयात साहब, मुअज़्ज़ज़ मेहमान ग्रामी, मीडिया के दोस्तों और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं फैसल इमरान का, इनकी पूरी फैमिली का और ख़ास कर इनके वालिद साहब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि इन्होंने जो हमने मूवमेंट पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में पीने का साफ पानी की शुरू की है, इन्होंने इसमें अपना हिस्सा जो है डाला है। ये सदका जारिया है और जितने लोग भी इससे मुस्तफ़ीद होंगे वो लोग आपके लिए दुआएं करें। तो मैं पानी के बारे में सिर्फ दूसरा आपको बताना चाहता हूँ। जब 2013 में मैं मेंबर ऑफ यहाँ गवर्नर बना था तो उस वक्त मेरे पास जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल है लाहौर का, उसके MS और दूसरा स्टाफ आए, मुझसे मुलाकात हुई तो मैं सरप्राइज हो गया कि उन्होंने मुझे कहा कि 1 लाख बच्चा गंदा पानी पीने की वजह से सालाना हमारे अस्पताल में आता। तो मैंने सोचा कि अगर ये शहर का ये आलम है तो बाकी सूबे के लोगों की क्या हालत है। तो उस बात को मद्देनजर रखते हुए हमने पीने के साफ पानी की तहरीक जो है वो शुरू की और मुझे ये कहते हुए बड़ी खुशी है कि माशाल्लाह अब सरवर फाउंडेशन डेली रोज़ाना 20 लाख लोगों को पीने का साफ पानी फराहम करता है। इसके अलावा हमारे दूसरे NGO जो हैं वो भी हमारे साथ शामिल हैं और इंशाल्लाह इस साल हम मिनिमम जो है इंशाल्लाह 5 मिलियन लोगों को NGOs के जरिए पंजाब में पीने का साफ पानी मुहैया करें। इसके अलावा जो NGOs होते हैं वो एक लिमिट तक काम कर सकते हैं, क्योंकि पीने का साफ पानी हो, हॉस्पिटल हो, स्कूल हो, रोड्स हो, ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि आवाम की सहूलतों के लिए ये चीज़ें जो हैं वो आवाम तक मुहैया।
تو اس کے لیے بھی ہم نے بڑی کاوش کی ہے کہ اب ہم نے پنجاب آب پاک اتھارٹی بنائی، لیکن بدقسمتی سے میں یہ بات کہتا ہوں، مجھے بڑی تکلیف بھی ہوتی ہے جب میں بات کہتا ہوں، یہ بیوروکریٹک ریڈ ٹیپ کی وجہ سے یہ آب پاک اتھارٹی کا قیام جو کہ 5 دنوں میں ہو سکتا تھا، 1 سال ہماری بیوروکریسی کی مہربانی سے 1 سال بنے۔ اور پھر جب میں نے ان کو کہا کہ اگر آپ کے بچے گندا پانی پی رہے ہیں اور وہ بیماریوں کا شکار ہوں تو پھر بھی اسی طرح آپ رکاوٹیں پیدا کریں، تو اب اللہ کے فضل و کرم سے بیوروکریسی اور ہم پرائم منسٹر صاحب، چیف منسٹر صاحب ایک پیج ہیں، اور ماشاءاللہ کل پنجاب آب پاک اتھارٹی کا پہلا منصوبہ ہم چک جھمرہ میں لانچ کر رہا ہوں، جس سے 50,000 لوگوں کو پینے کا صاف پانی ملے گا، اور انشاءاللہ جس سپیڈ سے ہم کام کریں گے، اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم آدھی آبادی کو تو اگلے 2-2.5 سالوں میں انشاءاللہ پینے کا صاف پانی جو ہے وہ مہیا۔ اس کے بعد میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بالکل آپ کی بات درست ہے، کیونکہ میں تو حقائق پسند ہوں، حقائق پر تسلیم کرتا ہوں کہ انفراسٹرکچر جو ہے اس کا پورے پنجاب میں بہت پریشان کن صورتحال ہے۔ تو میری یہی گزارش ہوگی صوبائی حکومت سے بھی، مرکزی حکومت سے بھی، کہ ہم سب مل کے انشاءاللہ یہ جو آپ کی ڈیمانڈ ہیں، آپ کے ماشاءاللہ MLA اور MPA جو ہیں بڑے ایکٹیو ہیں، تو ان کے ساتھ مل کر آپ کی جو بھی ڈیمانڈ میں اصل میں ایک ایونٹ کی بھی ہیں، اس کے بعد اتھی جانا ہے۔ لیکن ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، میں تو ان کو نکل کے کال کرنا ہے۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب بچہ بیمار ہو جاتا ہے اور ماں باپ کے پاس اس کے پاس دوائی کے لیے پیسے نہیں ہوتے، اس کے آپریشن کے لیے پیسے نہیں ہوتے۔ تو یہ ہماری حکومت نے ایک بہت بڑا سٹیپ لیا ہے، یہ پرائم منسٹر کا بہت بڑا فیصلہ ہے کہ پورے پنجاب میں اس سال کے اینڈ تک ہر شخص کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا، اور کوئی بھی شخص جو بیمار ہوگا اس کا ہسپتالوں میں فری علاج جو ہے ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تحریک انصاف کی حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس کے بعد کووڈ-19 کے دوران بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت مشکلات تھیں، اس میں ہمارے ڈاکٹرز نے، ہماری نرسز نے، ہمارے پیرامیڈیکل اسٹاف نے فرنٹ لائن پہ بہت بڑی کنٹریبیوشن کی ہے، جس کی وجہ سے ہم کورونا کو کنٹین کرنے میں کامیاب ہیں۔ اور اس مشکل وقت میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے اپنے غریب اور مستحق عوام کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے کہ 1,50,00,000 خاندانوں کو 170 ارب روپیہ 12,000 فی فیملی بغیر کسی تفریح کے، اس کا کس پارٹی سے تعلق ہے وہ لوگوں میں ہم نے تقسیم کیا، جس سے جو چولہے لوگوں کے بند ہو گئے تھے وہ چولہے جو ہے وہ جلد شروع۔ اور اس کے بعد میں پاکستان کے NGOs کا، پاکستان کے مخیر حضرات کو بھی ترغیب پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں آپ سے یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ صرف گورنر ہاؤس کے توسط سے ہم نے 20 لاکھ سے زیادہ مہینے کے راشن پیک جو ہیں وہ غریب اور مستحق لوگوں میں تقسیم کیے۔ 10 ارب روپے سے زیادہ کی چارٹی جو ہے پنجاب کے لوگوں نے کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی سول سوسائٹی کی کنٹریبیوشن تھی ٹوورڈ دی پور پیپل۔ تو انشاءاللہ ان تمام ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں۔ عوام کو ریلیف دینا ہمارا اولین ہماری ترجیح ہے۔ اسپتالوں کو بھی بہتر بنائیں گے، بیسک انفراسٹرکچر جو ہے اس کو بھی بہتر کریں گے، رول آف لا بھی انشاءاللہ اس ملک میں لے کے آئیں گے۔ تو مجھے افسوس ہے کہ بات کو میں بہت لمبی کرنا چاہتا تھا، اور میں یہ بھی چاہتا تھا کہ بھائی ہمارے جو MLA صاحب ہیں ان کی بات بھی سنوں، MPA صاحب کی بات سنوں، لیکن چونکہ مجھے ایک شادی پہ جانا ہے اور وہاں میرا انتظار ہو رہا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ ایمان رکھے، اور فیصل آپ کو اور آپ کی فیملی کو اللہ تعالیٰ اس نیک کام کی جزا۔ پاکستان